अस्सलाम वालेकुम। पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस में फर्स्ट ईयर की तालिबा के साथ मुबैना ज्यादती की खबर की वजह से पूरे पाकिस्तान में तलबा का एहतजाज जारी है। और जाहिर है अगर एहतजाज जारी है तो फिर पुलिस की पकड़ धगड़ भी जारी होगी। पुलिस डिपार्टमेंट पूरी ईमानदारी के साथ अपने फराइज अंजाम दे रही है और पूरे पंजाब में बल्कि पूरे पाकिस्तान में जहां जहां तलबा का एहतजाज हो रहा है उनकी पकड़ धकड़ में मसरूफ है। और जाहिर है पुलिस वालों ने इन तालिब इल्मों को पकड़ के अपने घर तो नहीं ले जाना, उन्हें अदालतों में पेश करना है, जजेस के सामने। तो जरा देखते हैं कि इस सारे मसले को लेके हमारी अदालतों का क्या रवैया रहा। पंजाब की मुख्तलिफ अदालतों ने जुमे के रोज कम अज कम 245 मुल्जिमान के खिलाफ दर्ज मुकदमात को खारिज करते हुए FIR मनसूख करने का हुक्म दिया, जिनमें ज्यादातर तलबा शामिल थे। पंजाब की मुख्तलिफ अदालतों ने जुमे के रोज कम अज कम 245 मुल्जिमान के खिलाफ दर्ज मुकदमात को खारिज करते हुए FIR मनसूख करने का हुक्म दिया, जिसमें ज्यादातर तलबा शामिल थे। इन पर लाहौर में पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस में जेर तालीम लड़की के मुबैना रेप के खिलाफ पुरतशद्दुद मुजाहिरों में मुलविस होने का इल्जाम था। लाहौर में जुमे के रोज कैंट अदालत के जुडिशल मजिस्ट्रेट ने 22 तलबा को पुरतशद्दुद एहतजाज और तोड़ फोड़ के मुकदमे से बरी कर दिया। हरबंसपुरा पुलिस ने बुध के रोज 16 अक्टूबर को FIR दर्ज की और कनाल रोड के लाल पुल के करीब सरकारी और निजी इमलाक पर हमला करने के इल्जाम में एहतजाज करने वाले तलबा को गिरफ्तार किया। पुलिस ने तलबा को मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया और इनके 12 दिन के जिस्मानी रिमांड की दरखास्त की। ताहम मजिस्ट्रेट ने पुलिस की दरखास्त मुस्तरद करते हुए तलबा को मुकदमे से बरी कर दिया। गुजरात में एक मकामी अदालत ने पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस के गर्ल्स कैंपस पर मुबैना हमले और तोड़ फोड़ के इल्जाम में गिरफ्तार कम अज कम 16 मुल्जिमान की रिहाई का हुक्म दिया, जब इनकी जमानत की दरखास्त मंजूर होगी। सिविल लाइंस पुलिस ने बुध के रोज कॉलेज इंतजामिया की शिकायत पर मुकदमा दर्ज किया और कम अज कम 16 तलबा को गिरफ्तार किया गया। ताहम मजिस्ट्रेट साकिब रसूल ताड़र ने जुमे के रोज मुल्जिमान की जमानत की दरखास्तें मंजूर करते हुए पुलिस को इनकी रिहाई का हुक्म दिया। गुजरात जिला के मुख्तलिफ थानों में पाकिस्तान पीनल कोड की मुख्तलिफ दफात के तहत कम अज कम 1095 अफराद, जिनमें तकरीबन 230 नामजद मुल्जिमान शामिल थे, उनके खिलाफ कम अज कम 7 मुकदमा दर्ज किए। पुलिस ने कम अज कम 150 अफराद को गिरफ्तार किया, जिनमें से ज्यादातर को हवालात में जगह ना होने की वजह से गुजरात जेल भेज दिया गया। बुध के रोज जिले के मुख्तलिफ शहरों बिशनूर गुजरात, लाला मूसा, खारियां और जलालपुर जट्टा में तलबा की एक बड़ी तादाद ने पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस के कैंपसेस पर हमला किया, जिसके नतीजे में एक कॉलेज सिक्योरिटी गार्ड हलाक हो गया और 3 तलबा के जख्मी होने की रिपोर्ट आई है। एक सरकारी ऑफिसर ने यह भी बताया है कि अब तक पुलिस ने कम से कम 20 ऐसे अफराद को गिरफ्तार किया है जो किसी कॉलेज के तलबा नहीं थे, लेकिन मुबैना तौर पर इन एहतजाजी रैलियों के पीछे थे, तलबा को एहतजाज करने पर उकसा रहे थे। उन्होंने ये भी कहा कि पुलिस और दीगर एजेंसियां ऐसे मशकूक अफराद की तफ्तीश कर रही हैं ताकि ये मालूम किया जा सके कि तलबा को इतने बड़े पैमाने पर पुरतशद्दुद एहतजाज पर उकसाने के पीछे दरअसल कौन था, जिससे गुजरात जिला में मुख्तलिफ पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस के कैंपस को तकरीबन 8 करोड़ रुपए का नुकसान पहुंचा है। दूसरी जानब गुजरांवाला पुलिस ने फर्ज शनासी का मुजाहरा करते हुए कम से कम 206 तलबा के खिलाफ मुकदमा दर्ज किए, जिनमें 3 नामजद मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया गया। गुजरांवाला मॉडल टाउन थाने में इन मशकूक अफराद के खिलाफ पुलिस की गाड़ी को नुकसान पहुंचाने, सरकारी वायरलेस सेट चोरी करने और GT रोड को ब्लॉक करने के इल्जाम के तहत मुकदमा दर्ज किया गया। केस पुलिस एहलकार की रिपोर्ट पर पाकिस्तान पीनल कोड की दफात 382, 440, 363, 292, 148 और 149 के तहत दर्ज किया गया। साहिवाल में डिस्ट्रिक्ट और सेशन जज तौसीफ अदील ने 32 तलबा के खिलाफ मुकदमा खारिज कर दिया, जिन्हें गल्ला मंडी पुलिस ने पाकपतन चौक और यूनिवर्सिटी ऑफ साहिवाल के बाहर एहतजाज करने के दौरान अमन व अमान खराब करने के इल्जाम में गिरफ्तार किया। पुलिस ने 67 तलबा के खिलाफ FIR दर्ज की, जिनमें से 32 की शनाख्त हुई थी। ये तलबा मुख्तलिफ तालीमी इदारों से ताल्लुक रखते थे और इनके खिलाफ
عوامی نظم و نسق برقرار رکھنے کے قانون MPO کی دفعات 16 اور پاکستان پینل کوڈ کی متعدد دفعات جن میں 341، 427، 148، 149، 186، 506 اور 352 شامل تھیں، ان کے تحت مقدمہ درج کیا گیا۔ یہ مقدمہ غلہ منڈی تھانے کے ASI ظفر اقبال کی شکایت پر درج کیا گیا۔ FIR درج ہونے کے بعد ضلعی پولیس نے احتجاج کرنے والے طلبہ کی تصاویر مختلف سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر شیئر کی اور عوام سے ان مشکوک افراد کی شناخت میں مدد کی درخواست کی۔ سرگودا شہر میں ایک جوڈیشنل مجسٹریٹ نے پولیس کی جانب سے درج کی گئی FIR کو منسوخ کر دی، جو تقریباً 55 نامزد اور 120 نامعلوم طلبہ کے خلاف لاہور میں مبینہ ریپ کے واقعے کے خلاف احتجاج کرنے پر درج کی گئی۔ سرگودا پولیس نے ان مشکوک افراد کے گھروں پر چھاپے مارے اور انہیں گرفتار کیا۔ اسی نوعیت کے الزامات پر درجنوں دیگر طلبہ پہلے سے ہی سرگودا پولیس کی حراست میں۔ کیس کی سماعت کے دوران ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر محسن شیرازی اور سیکریٹری جنرل نے موقف اختیار کیا کہ پنجاب حکومت اور سرگودا پولیس نے مبینہ طور پر طلبہ کے ساتھ زیادتی کی اور انہیں پرامن احتجاج کرنے پر مقدمات میں نامزد کر دیا۔ وکلاء نے مجسٹریٹ کے سامنے یہ دلیل دی کہ اس طرح کی غیر منصفانہ کارروائیاں ان طلباء کے کیریئر کو تباہ کر دے گی، اور دلائل سننے کے بعد جج صاحب نے FIR کو منسوخ کر کے تمام طلباء کو چھوڑ دینے کا حکم دیا۔ وہاڑی پولیس نے لاہور میں مبینہ ریپ کے واقعے کے خلاف احتجاج کرنے پر 12 کالج طلباء کو FIR میں نامزد کیا۔ پولیس کی بھاری نفری نے ملزمان کی گرفتاری کے لیے ان کے گھروں پر چھاپے مارے۔ بہاولپور کی ایک عدالت نے جمعے کے روز سابق PTI MPA سمیع اللہ چودھری کی عبوری قبل از گرفتاری ضمانت میں 25 اکتوبر تک توسیع کر دی۔ درخواست گزار کو 2 اکتوبر کے احتجاج کے سلسلے میں مقامی پولیس کی جانب سے درج مقدمے میں گرفتاری کا خدشہ تھا۔ انہیں اس سے قبل 18 اکتوبر تک عبوری ضمانت دی گئی۔ پنجاب گروپ آف کالجز میں مبینہ زیادتی کی خبر کے بعد سے جاری ہونے والا احتجاج ابھی تک جاری، اور پولیس ڈپارٹمنٹ ظاہر ہے نے آرڈرز کی وجہ سے، کیونکہ ان لوگوں کو آرڈرز دیا ہوگا، وہ دھڑا دھڑ طلباء کو گرفتار کرنے، ان کے گھروں پر چھاپے مارنے اور ان پر FIR درج کرنے میں مصروف ہے۔ لیکن یہاں خوش آئین بات یہ ہے کہ عدالتوں کا رویہ طلباء کے ساتھ بہت نرم ہے۔ جہاں جہاں بھی پولیس نے طلباء کو عدالتوں میں پیش کیا، وہاں پر تمام ججز نے نرم گوشہ دکھایا ہے۔ جہاں جہاں پولیس ڈپارٹمنٹ نے طلباء کو پکڑ کے عدالتوں میں پیش کیا، وہاں کے تمام ججز نے طلباء کے لیے نرم گوشہ دکھایا۔ ان کی ضمانتیں بھی منظور تھیں اور ان پر درج FIRs کو بھی منسوخ کیا۔ عدالتوں کی طرف سے یہ ایک بہت اچھا جیسچر سامنے آیا کہ پولیس ڈپارٹمنٹ تو مجبور ہے نا اپنے آرڈرز کی وجہ سے، انہیں تو اعلیٰ حکام نے جو آرڈر دینا انہوں نے وہی پورا کرنا ہے، اور وہ آرڈر یہی ہے کہ احتجاج کرنے والے طلباء کو دھڑا دھڑ پکڑ کے اندر دیا جائے، ان کو جیلوں میں بند کیا جائے، ان پہ FIR درج کی جائے، انہیں عدالتوں میں پیش کیا جائے۔ لیکن جج صاحبان اور ہماری عدالتیں طلباء کے ساتھ ہیں۔ شاید ہماری عدالتیں اس بات کو سمجھتی ہیں کہ یہ ہمارے ہی بچے ہیں، ہمارے ہی ملک کے بچے ہیں، اور اس طرح اگر ان کو سزائیں ہوتی ہیں تو ان کا کیریئر تباہ ہوتا ہے۔ تو وہ لوگ احتجاج کر رہے ہیں، جو احتجاج کرنا ان کا حق ہے، لیکن میری اسٹوڈنٹ سے یہ گزارش ہے کہ وہ اپنا احتجاج جاری رکھنا چاہتے ہیں تو جاری رکھیں، لیکن کائنڈلی توڑ پھوڑ، پتھراؤ، اس طرح کی ایکٹیویٹیز سے دور رہیں، پرامن احتجاج کریں، اور ان کا احتجاج انشاءاللہ تعالی ضرور رنگ لائے۔ لیکن توڑ پھوڑ کرنا، پتھراؤ کرنا، سرکاری یا نجی عمارتوں کو نقصان دینا، یہ انہیں زیب نہیں دیتا، کیونکہ وہ ہمارے ملک کا فیوچر ہے، اور ہمارے ملک کی باغ دوڑ آئندہ انہی نوجوانوں نے سنبھالی۔ تو میری تو ان سے یہی گزارش ہے کہ اپنا احتجاج جاری رکھیں، یہ ان کا حق ہے کہ وہ پروٹیسٹ کریں، لیکن پرامن احتجاج کی طرف ہے۔ ساتھ ہی ساتھ وہ لوگ جو جان بوجھ کے طلباء کو بھڑکا رہے ہیں، طلباء ان سے بھی ہوشیار رہیں۔ خیال رکھیے گا اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا۔ اللہ حافظ۔